हेलो एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ये जो चैनल मैंने बनाया है ये किताब मुक़द्दस के बारे में हम सीखेंगे इस चैनल के अंदर। और मैंने आपको बताया था कि जो हमारा मेन एक ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि हम ये सीखेंगे किताब मुक़द्दस क्या है, किताब मुक़द्दस की अहम बातें क्या हैं, किताब मुक़द्दस में क्या चीज़ें पाई जाती हैं और इसके बारे में हम बयान करते रहें। और मैंने आपको ये बताया था कि किताब मुक़द्दस खूबसूरती से बयान किए गए उम्दा और पुरलुत्फ़ वाक़यात का एक मजमूआ है। और इसके अंदर हम ये भी देख सकते हैं कि जिसके अंदर एक तारीख़ सिमटी हुई है और बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो शुरू से लेकर खुदावंद यीशु मसीह के आने तक और फिर उनके जी उठने तक, और ये सारी बातें इस किताब मुक़द्दस के अंदर पाई जाती हैं। लेकिन इसमें मैंने आपको बताया था कि बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो किताब मुक़द्दस को पढ़ते हैं लेकिन उनको इस बात की समझ नहीं आती कि इस किताब मुक़द्दस के अहम हिस्से कौन-कौन से हैं जिनके बारे में उनको सीखने की ज़रूरत है। तो आज हम उन अहम हिस्सों को कंटिन्यू रखेंगे और उन अहम हिस्सों के बारे में हम बात करते रहेंगे। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमने पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसके 6 अहम हिस्से हैं और जिसमें से हमने पहले 3 अहम हिस्सों के बारे में हमने बात की थी। जो पहला हिस्सा है वो है तख्लीक का, दूसरा हिस्सा गुनाह में गिरने का और तीसरा हिस्सा इसराइल है, जिसके बारे में हम डिटेल से पहली वीडियो में बात कर चुके हैं। और आज हम जो अगले 3 हिस्से हैं, जैसे मैंने आपको बताया इसमें 6 बड़े हिस्से हैं, उन अगले 3 हिस्सों के बारे में आज हम बात करेंगे। जिसमें चौथा हिस्सा जो एक अहम हिस्सा है वो है यीशु का। और अगर इसके बारे में आज हम सीखेंगे कि यीशु का अहम हिस्सा बाइबल मुक़द्दस में क्यों है। अगर हम पुरानी बात करें तो जो अंबिया कराम गुज़रे हैं उन्होंने मुल्क की बहाली के वादे से बढ़कर बहुत सारी ऐसी बातें हमें बताई हैं। उन्होंने और भी अच्छे कामों के बारे में कलाम किया जो खुदा अपने लोगों के लिए करेगा। इनमें इबादत की आज़ादी है, खुदा के लोगों के तौर पर ज़िंदगी गुजारना और खौफ के बगैर लंबी उम्र पाना शामिल है। जब लोग अपने ही मुल्क में गैर कौम सियासी ताकतों के तसल्लुत में कैद की ज़िंदगी बसर करने लगे तो ज़िंदगी और भी मुश्किल जो है वो हो जाती है। अगरचे वो जिस्मानी तौर पर अपने ही मुल्क में थे, फिर भी पहली सदी ईस्वी में वो अपने आप को असीरी में ही समझते थे, जैसे अभी तक खुदा से सज़ा पा रहे थे। रोमी उन पर हुक्मरान थे और वो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने में आज़ाद नहीं थे, जिसके लिए खुदा ने उन्हें बुलाया था। लेकिन अहम वाक़या जो उन्होंने एक कौम बनाकर रखे हुए थे वो खुदा की रिहाई के वाक़यात थे। यानी अगर हम देखें तो मिस्र से खरूज और बाबुल की असीरी से वापस अपने मुल्क में आना। लिहाजा वो ईमान रखते थे खुदा ऐसा फिर करेगा, क्योंकि उनको ईमान था कि अगर जब खुदा ने पहले हमारे लिए ऐसे बड़े बड़े मौजज़ात किए हैं और खुदा पहले हमारे लिए ये सारी चीज़ें कर चुका है तो खुदा अब भी हमारे लिए बड़े बड़े काम और बड़े बड़े मौजज़ात करने में कादिर मुतलक खुदावंद है। और वो इस बेस के ऊपर, इस चीज़ के ऊपर, इन वाक़यात को याद करके वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे। ऐसे हालात में जब ये सारी चीज़ें चल रही थी तो यीशु मसीह मौजूद हुए जो यहूदी उस्ताद थे। शिफा दें उनका काम, वो लोगों को शिफा देते थे और बहुत सारी, और वो खुदा की बादशाही की मुनादी करते थे, जो इस बात की यकीन दहाई करता था कि अगरचे खुदा के लोग दुख और तसल्लुत में हैं तो भी खुदा इख्तियार रखता है। लुका 11 बाब और 16 से अगर हम 20 आयत का मुताला करें तो वहाँ पर हम ये देखते हैं कि यीशु ने अपने 3 साल जो इस दुनिया में उन्होंने स्पेंड किए, गुजारे, उन्होंने लोगों को शिफा दी, उन्होंने लोगों को तालीम दी, उन्होंने बहुत सारे लोगों में से बदरूहों को निकाला और ये ऐलान किया था कि जो वो कहता है उसमें खुदा की कुदरत को देखा जा सकता है। यहूदी रहनुमाओं ने रोमी हुक्मरानों के साथ मिलकर यीशु के ख़िलाफ़ साजिश की और उस साजिश का नतीजा यीशु की मौत की सूरत में ज़ाहिर हुआ। ये वाक़या हम यूहन्ना 11 बाब और उसकी 47 आयत से लेकर 53वीं आयत तक हम ये देख सकते हैं। फिर उसे सलीब पर देकर मारा गया। सलीब पर यीशु ने जब जान दी तो मुल्क पर अंधेरा छा गया। 3 दिन में उसके शागिर्द उसे फिर से ज़िंदा देखकर बड़े हैरान और खुश हुए। मौत उसे शिकस्त ना दे सकी। ये वही यीशु था जिसे वो 3 बरसों से जानते थे, मगर पहले की निस्बत ज़्यादा खुश थे क्योंकि उन्होंने देखा था कि यीशु ने दुख उठाया, यीशु को सलीब पर लटकाया गया, लेकिन वो फिर से उनके दरमियान में ज़िंदा होकर उनके दरमियान में आ गया है। तो ये एक हकीकी मसीही था जिसका एक अहम हिस्सा बाइबल मुक़द्दस में पाया जाता है। इसके बाद जो 5वां हिस्सा है वो यीशु के पैरोकार हैं, यीशु के शागिर्द हैं, यीशु को मानने वाले लोग हैं, जिसके बारे में बाइबल मुक़द्दस हमें सिखाती है। यीशु के मुर्दों में से जी उठने के बाद उसने अपने पैरोकारों को ये ज़िम्मेदारी दी
کہ وہ دوسروں کو اس کے متعلق بتائیں۔ ان کو چھوڑ کر اپنے باپ خدا کے پاس واپس آسمان میں جانے سے پہلے اس نے ان کو قوت عطا کی، اور وہ قوت جو تھی وہ ایک شخصی قوت جسے اس نے روح القدس کہا، وہ ایک شخصی قوت کے طور پر اس نے ان لوگوں کو دیا تاکہ وہ ان کے ساتھ رہے، کیونکہ یسوع آسمان پر اٹھائے جا رہے تھے، اور لیکن انہوں نے جاتے وقت ان کو ایک اور اپنی قوت دی تاکہ وہ روح القدس کی صورت میں ان کے ساتھ رہے۔ تھوڑے عرصے بعد یہودیوں کی عید پینتیکوست پر یسوع کے پیروکاروں کا یہ چھوٹا سا گروہ زوردار قوت اور نئی زبانیں بولنے لگے کی صلاحیت کے باعث خوشی سے بھر گیا، یہاں تک کہ ایک بہت بڑا مجمع یسوع کے متعلق سننے کے لیے ان کی طرف متوجہ ہوا۔ شاگردوں نے معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا پیغام دیا۔ ابتدائی مسیح گروہوں کے مسائل بھی تھے۔ ابتدائی مسیح رہنماؤں کے خطوط ان مشکلات کے بارے میں بتاتے ہیں جو انہیں درپیش تھیں، اور نئے طرز زندگی کے اصلاحات بھی آ رہی تھیں، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ لوگوں کی فرسودہ رکاوٹوں کو توڑا جائے، یعنی امتیازی سلوک جو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہیں ان کو ختم کیا جائے، غلامی کو ختم کیا جائے، ذات پات کو ختم کیا جائے، اور اس چیز کا ذکر جو ہے وہ گلیتیوں کے خط میں اس کے 3 باب اور 28ویں آیت میں اس چیز کا ذکر ہمیں ملتا ہے۔ انہیں یہ سیکھنا تھا کہ یسوع کے شاگرد ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ وہ صرف لوگوں کو خدا کی تعلیم دیں اور خدا کی تعلیم کے بارے میں بس بتائیں، صرف یہ نہیں ہے، بلکہ وہ یہ سیکھنے کا مقصد ان کا یہ بھی تھا کہ وہ زندگی جیسے وہ زندگی گزار رہے ہیں، ان کی زندگی سادگی سے زندگی گزارنے کی ہے، اسی طرح وہ لوگوں کو بھی بتائیں کہ وہ زندگی سادگی سے گزاریں۔ اور اس کے بعد جو آخری حصہ ہے جو بائبل مقدس کا ہے وہ ہے آخری وقت۔ ابتدائی مسیحیوں نے ان دکھوں کو کیسے برداشت کیا؟ انہوں نے کیسے جانا کہ زمین سے مسیح کے چلے جانے کے بعد خدا اب کیا کر رہا ہے؟ اور کتاب مقدس کی آخری کتاب اگر ہم دیکھیں تو اس کا نام مکاشفہ ہے، تو وہاں پہ تاریخی مراحل کے اختیار میں خدا کی اس رویا کو پیش کرتی ہے، جس کی ابتدا رسانیوں کے شکار مسیحوں کے دل اپنے عظیم خدا کے لیے خوشی سے بھر جاتے ہیں، جس کی وہ خدمت کرتے ہیں، اس سے بڑھ کر کہ یہ کہ ابتدائی مسیح اس آنے والے دن کے منتظر تھے جب یسوع اس کلام کو مکمل کرنے کے لیے زمین پر دوبارہ آئیں گے، جو اس نے اپنی زندگی موت اور قیامت میں شروع کیا تھا۔ مسیح اس دن کو یوں دیکھتے ہیں کہ ساری کائنات نئی ہو جائے گی اور اس صورت پر بحال ہوگی جو تخلیق کے وقت خدا کے ارادے کے موافق تھی۔ اس بات کو ہم مکاشفہ پہلی سے 8 آیت میں ہم دیکھ سکتے ہیں۔ اس دن میں بدی اور گناہ بھی دنیا سے مٹائے جائیں گے، وہ جنہوں نے خدا کو رد کیا سزا پائیں گے، اور وہ جو مسیح پر ایمان لائے خدا کو روبرو دیکھیں گے۔ یہ وہ 6 باتیں ہیں جو کتاب مقدس میں ہیں جن کو سمجھنا ضروری ہے کہ میں یہ امید رکھتا ہوں کہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گی، اور ہم ان 6 باتوں کو اپنے ذہن میں رکھیں گے، اور ان 6 باتوں کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے ہم کتاب مقدس کو جب اب دوبارہ ہم کتاب مقدس کھولیں گے تو ہم یہ یاد رکھیں گے کہ ہم کون سا حصہ پڑھ رہے ہیں۔ کیا ہم تخلیق کا حصہ پڑھ رہے ہیں، یا ہم گناہ میں گرنے کا حصہ پڑھ رہے ہیں، یا ہم اسرائیل کا حصہ پڑھ رہے ہیں، یا ہم وہ حصہ پڑھ رہے ہیں جس میں یسوع مسیح کے بارے میں بتایا گیا ہے، یا ہم وہ حصہ پڑھ رہے ہیں جس میں یسوع کے پیروکاروں کا ذکر ہے جیسے خطوط ہیں بائبل مقدس میں، اور یا ہم آخری وقت کے بارے میں یا آخری کتاب جو مکاشفہ کی کتاب ہے ہم اس کے بارے میں پڑھ رہے ہیں۔ تو ہم اب ایک اپنے ذہن میں یہ کانسیپٹ لے کر بائبل مقدس کو کھولیں گے کہ ہمارے ذہن میں یا ہمارے پاس جو حصہ آج ہمارے لیے ہے وہ کون سا حصہ موجود ہے۔ تو میں امید رکھتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے، اس سارے کلام سے آپ نے برکت پائی ہوگی، اور آئندہ جب آپ بائبل مقدس کو کھولیں گے تو آپ ان حصوں کو ضرور اپنے سامنے رکھ کر اس بائبل کو پڑھیں گے۔ تو اب اگلی دفعہ جب ہم ملیں گے تو ہم کتاب مقدس کو، جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ کتاب مقدس کیا ہے، تو ہم کتاب مقدس کی کتابوں کے بارے میں سیکھیں گے کہ کتاب مقدس کی کتابیں کون کون سی ہیں، اور ان کتابوں میں کیا کیا باتیں بیان کی گئی ہیں، اور وہ کتابیں کون سے حصے میں بائبل مقدس کے ہیں، اور ہم اس کو آگے لے کر چلیں گے۔ اور اس لیے میری امید ہے کہ آپ ضرور ان ساری چیزوں پر غور کریں گے۔ اور آخر میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میں سے جن لوگوں نے ابھی تک اس ویڈیو کو اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور امید ہے کہ آپ اس چینل کے وساطت سے، اس ویڈیو کے حساب سے آپ نے برکت پائی گی۔ خدا مجھے اور آپ کو ان تمام باتوں کو سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔